बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ेदी। मेरा वीलॉग आप देख रहे हैं यूट्यूब पे। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि फ़ाइज़र वैक्सीन आप किस तरह से लगवा सकते हैं, किन लोगों को फ़ाइज़र वैक्सीन लगेगी, कितनी डोज़ जो हैं उसकी पाकिस्तान आ चुकी हैं, कितनी डोज़ जो हैं सूबों में मुंतकिल हो चुकी हैं, क्योंकि अब तमाम जगहों से फ़ाइज़र लग सकती है, लेकिन वो उसके लिए कुछ लिमिटेशंस हैं। तो आज हम वैक्सीन के हवाले से ज़िक्र करेंगे। बहुत सारे लोग वैक्सीन के जो है जानना चाह रहे हैं वैक्सीनेशन के हवाले से, क्योंकि हुकूमत ने एक इक़दाम उठाया और हुकूमत का वो इक़दाम क्या है, वफाकी मुलाजमीन के हवाले से तमाम मुलाजमीन को, अब चाहे हुकूमत के जिस भी मिनिस्ट्री में काम करते होंगे, सिंध में हो, बलूचिस्तान में हो, उनके लिए एक शर्त लाजमी करार दे दी गई है वैक्सीन के हवाले से। वो भी मैं आपको बताऊंगा कि वो शर्त क्या है और उसके बगैर आपको तनख्वाह नहीं मिलेगी और क्या क्या कुछ होगा, वो भी तमाम इस वीडियो में बताएंगे। मैं अभी अपने प्रोग्राम के सेट पे बैठा हूँ, GTV पे 8 बजे का शो कैपिटल टुडे आप लोग देखते हैं, तो उससे थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन जो मेरे साथ शेयर हुई है आज फैसल सुल्तान साहब और डॉक्टर सीमी जमाली साहिबा ने जो शेयर किया, वो मैंने कहा आप तक पहुँचा दूँ और आपको बता दूँ। नाज़रीन, हमने कोवैक्स प्रोग्राम के थ्रू प्रोक्योर किया है तकरीबन 1,06,000 डोजेज़, और वो फ़ाइज़र वैक्सीन की हैं। इससे पहले मई में हमें तकरीबन 12,48,000 इस प्रोग्राम के थ्रू एस्ट्राज़ेनेका की डोजेज़ मिली थी। एक प्रोग्राम है जो कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से शुरू किया गया है, और वो ये है कि तमाम मुल्कों को वैक्सीन की फरहमी को यकीनी बनाया जाए। उसके तहत थोड़े थोड़े अरसे बाद कुछ वैक्सीन जो है वो फराहम की जाती है मुख्तलिफ ममालिक को, और फिर उनकी जो है इसको यकीनी बनाया जाता है कि वो अवाम को लगाई जाए। इस हवाले से पाकिस्तान अपनी डोज़ जो है वो फ़ाइज़र की वो प्रोक्योर कर चुका है, और तकरीबन 1,06,000 जो मैंने आपको फिगर कोट किया है वो सूबों में भी तकसीम होने जा रही है। सूबों में मैं आपको उसकी रेशो बता देता हूँ। पंजाब को 26,000 फ़ाइज़र की डोजेज़ दी जा रही हैं, सिंध को 12,000 दी जा रही हैं, खैबर पख्तूनख्वा को 8,000 डोज़ मिलेगी, बलूचिस्तान को 2,000 और इस्लामाबाद को 1,000 डोज़ मिलेगी। असद उमर हैं उनकी जानिब से ये कहा गया है, और कश्मीर और आज़ाद कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान को भी 1,000 जो है वो फ़ाइज़र की डोज़ मिलेगी। अब मसला ये पैदा होता है कि ये आप लगवा किस तरह सकते हैं, या फ़ाइज़र 26,000 आ रही है तो किन किन लोगों को लगेगी, इसके लिए भी गाइडलाइंस दे दी गई हैं। इस गाइडलाइंस में कौन कौन लोग शामिल हैं वो भी ज़रा सुन लें। इस गाइडलाइन में सबसे पहले उन्होंने कहा था कि हज पिलग्रिम्स को लगेगी जो हाजी जाना चाहते हैं, क्योंकि सऊदीया ने एक्सेप्ट नहीं किया था साइनोफार्म और साइनोवैक पे मामला चल रहा था। हालांकि ख़ुद सऊदी एम्बेसडर ने साइनोफार्म लगाई हुई थी, लेकिन वो कह रहे थे कि हम एस्ट्राज़ेनेका एक्सेप्ट करेंगे। अब एस्ट्राज़ेनेका 40 से ज़्यादा साल वालों को लगती है, तो लिहाजा फ़ाइज़र उन लोगों को प्रायोरिटी पे लगाई जाएगी जो कि हज के लिए जाना चाहते हैं, और वो लोग जिसने भी अपनी दरख्वास्तें जमा कराई हैं हज के लिए, वो फ़ौरन वैक्सीनेशन सेंटर रुजू करें और उनसे आप कहें कि हम आप अपना कार्ड दिखाएं, अपनी रजिस्ट्रेशन दिखाएं, और उसके बाद उनसे दरख्वास्त करें कि वो फ़ाइज़र की डोज़ लगवाना चाहते हैं। फ़र्स्ट कम फ़र्स्ट सर्व की जो है मोटो, उस पर ये डोज़ लग रही है कि आप पहले जाएं पहले पाएँ और फिर फ़ाइज़र लगवा सकते हैं आप। पूरे मुल्क में इसका आगाज़ हो गया, जो भेज दी गई है। अभी सिंध में मेरी जो डॉक्टर सीमी जमाली से बात हुई है, उन्होंने कहा कि हमें कह तो दिया गया कि ये आ रही हैं, लेकिन अभी तक आई नहीं है, तो इंशाल्लाह 1-2 दिन तक आ जाएंगी। इस्लामाबाद में 1000 डोजेज़ हैं। और कौन से लोग लगा सकते हैं? एक वो स्टूडेंट्स जो कि जो मुख्तलिफ ममालिक से आए हुए हैं, और उनके ममालिक ने उन्हें बाउंड किया हुआ है कि आप जो है वो फ़ाइज़र या मॉडर्ना या कोई और वैक्सीन जो है लगाएं इंस्टेड ऑफ चाइना की वैक्सीन, क्योंकि आपको पता है कि चाइना की वैक्सीन के हवाले से कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे, लेकिन उसकी एफिकेसी कम थी। लेकिन कुछ ममालिक ने ये ज़रूरी किया हुआ है अपने शहरियों के लिए कि आप फ़ाइज़र या फिर दीगर जो है वो वैक्सीन लगाएं। तो जो स्टूडेंट्स बाउंड हैं इस तमाम मामले में, उनके पास जो है स्टूडेंट वीज़ा मौजूद है, वो भी जाके फ़ौरन रुजू कर सकते हैं और फ़ाइज़र की वैक्सीन लगवा सकते हैं। इसकी एफिकेसी बहुत ज़्यादा 95% इसकी एफिकेसी है, और मैंने ख़ुद देखा है कि मेरा अपना दोस्त जो फ़ाइज़र वैक्सीन लगवा के आया अमेरिका से, और वो कोविड पेशेंट्स के दौरान घूमता रहा के दरमियान, और उसके बाद टेस्ट कराया तो नेगेटिव आया। तो इसकी एफिकेसी इतनी है कि लोग प्रेफर ये कर रहे हैं कि ये वैक्सीन लगवाई जा सके। अच्छा जी, तीसरे कौन से लोग हैं जो ये वैक्सीन लगवा सकते हैं? उसमें जिनका इम्यून सिस्टम वीक हो,
وہ یہ لگوا سکتے ہیں. تو میں نے آج سوال کیا ڈاکٹر سیمی جمالی سے جو کہ جناح ہسپتال کی ہیڈ ہیں کہ میڈم یہ تو بتائیں کہ یہ امیون سسٹم ویک ہونے کا کس طرح سے لوگ بتائیں گے, جا کے تھوڑی بتا سکتے ہیں کہ میرا امیون سسٹم ویک ہے, اس کے لیے کوئی سرٹیفکیشن چاہیے ہوگی, اس کے لیے کوئی ڈاکومنٹیشن چاہیے ہوگی, اس کے لیے کوئی میڈیکل رپورٹ چاہیے ہوگی. جس پر ڈاکٹر سیمی جمالی نے مجھے یہ بتایا کہ آپ جو ہے وہ اگر آپ کینسر کے پیشنٹ ہیں, اگر آپ کا ٹرانسپلانٹ ہوا ہے کوئی آرگن, اور اگر آپ کسی بڑی بیماری سے سفر کر رہے ہیں تو آپ اس کی رپورٹ لے جا کے دکھا سکتے ہیں, اور اس کی رپورٹ دکھا کے آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کا امیون سسٹم ویک ہے, آپ کا امیون سسٹم نہیں ٹھیک, جس کے باعث جو ہے آپ فائزر کو پریفرنس پہ رکھ رہے ہیں اور فائزر لگوانا چاہتے ہیں. آپ کی بلڈ کاؤنٹ رپورٹ سے بھی, ریڈ بلڈ سیلز رپورٹ, جو بلڈ سی پی ہے, بلڈ کمپلیٹ پکچر, اس سے بھی پتہ لگ جاتا ہے کہ آپ کا امیون سسٹم کتنا اسٹرانگ ہے. تو کسی نے لگوانی ہے تو امیون سسٹم جس کا ویک ہے وہ بھی یہ فائزر کی ویکسین لگوا سکتا ہے. 17.2 ملین جو ہیں ڈوزز ہمیں پاکستان کو ملیں گی, اور ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے یہ وعدہ کیا ہم سے کہ 17.2 ملین جو ڈوزز ہیں وہ ہمیں فراہم کرے گا, اور اس کے نتیجے میں ہماری عوام کو ویکسینیشن ہوگی. ایک اور آپ کو بات بتا دوں, ایک تو یہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے پروگرام کے تھرو ہمارے پاس ویکسین آئی ہے, دوسری ہم نے جو سیکیور کی ہے وہ NDMA نے جو ہے NCOC نے وہ باقاعدہ طور پر رابطہ کیا ہے فائزر ویکسین کمپنی سے, اور فائزر ویکسین کمپنی نے اپنے فیس بک پیج پہ اس کی تصدیق بھی کی ہے کہ پاکستان سے ہمیں ریکویسٹ آئی ہے فائزر خریدنے کے حوالے سے. فائزر خریدنے کے حوالے سے جو یہ ریکویسٹ آئی ہے, اس پر جولائی میں یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے, ڈاکٹر فیصل سلطان نے بھی کہا کہ جولائی, مڈ آف جولائی تک آپ 1 ملین ڈوزز جو ہیں وہ پروکیور کر لیں گے, آپ 1 ملین ڈوزز حاصل کر لیں گے جو کہ آپ عوام پہ لگ سکتے ہیں. یعنی ایک تو ابھی ہمارے پاس 1 لاکھ ڈوزز آ گئی ہیں, اس کے بعد جو ہمارے پاس ڈوزز آ رہی ہیں وہ تقریباً 1 ملین کے قریب ہیں, 1 ملین سے زائد بھی ہو سکتے ہیں, کہیں 2 ملین کی بھی بات چل رہی ہے, لیکن میں نے احتیاط برتتے ہوئے کہا کہ 10 لاکھ ڈوزز فائزر کی آئیں گی. تو جن لوگوں نے ویکسین نہیں لگوائی ان کے پاس یہ موقع ہے کہ فائزر کی جو ہے وہ ویکسین اس کو لگوا سکتے ہیں وہ, لیکن اس کے لیے کچھ شرائط رکھ دی گئی ہیں. ایک اور اس میں امپورٹنٹ پوائنٹ, بگ گنز جو ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح سے ویکسینیشن شروع ہوئی. تو طارق بشیر چیمہ صاحب جن کا تعلق مسلم لیگ کاف سے ہے, انہوں نے اپنی فیملی کی ویکسینیشن کرائی. عفت عمر کیو کو توڑتے ہوئے, اپنے سورسز استعمال کراتے ہوئے جلدی کرا لی. پھر ہم نے دیکھا محمد زبیر صاحب جو مسلم لیگ نون کے ہیں, ان کے گھر والوں نے جلدی ویکسینیشن کروا لی. تو اس تمام معاملے کو دیکھتے ہوئے اب چونکہ فائزر آ گئی ہے تو اس کا بھی خیال رکھا جا رہا ہے کہ یہ ویکسین جو پولیٹیکل ایلیٹ ہے ہمیں اس کو صرف لگتی ہوئی نظر نہ آئے. اور اس کے حوالے سے NCOC نے باقاعدہ گائیڈ لائنز جاری کی ہیں کہ جو شخص بھی اس میں ملوث پایا گیا, کیونکہ سندھ میں یہ پہلے ہو چکا ہے, پنجاب میں پہلے ہو چکا ہے, اسے قرار واقعی سزا دی جائے گی, اور اسے بتایا جائے گا کہ یہ اس نے جو ہے گائیڈ لائنز کی جو ان کی دھجیاں بکھیری ہیں ان کو جو ہے وہ کراس کیا ہے لیمٹس کو, اس کی سزا اسے ضرور دی جائے گی. ناظرین 23 تقریباً فریزرز جو ہیں, کیونکہ اس کو یہ فائزر ویکسین کم بھی اس لیے آئی ہے اور اس کو مہنگی بھی اس وجہ سے کہ اس کی جو سٹوریج ہے وہ بہت کولڈ سٹوریج ہے, -73 ڈگری پر یا پھر -50 ابو ڈگری پر اسے رکھنا پڑتا ہے. اس وجہ سے پاکستان نے 23 فریزرز ایسے جو ہیں جو کہ کولڈ ٹیمپریچر کو مینٹین رکھتے ہیں, اس سپلائی چین کو مینٹین رکھتے ہیں, وہ آرڈر کیے ہیں. تقریباً 13 شہروں میں یہ فریزر رکھے جائیں گے جس کی فائزر, اور آپ وہاں سے فائزر کی ویکسین لگوا سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ شیئر کرنا چاہوں گا کہ آج حکومت نے ایک اور NCOC سے ہدایت آئی ہے, وہ وفاقی ملازمین کے حوالے سے ہے. وفاقی ملازمین کے لیے یا صوبوں کے جو سرکاری ملازمین ہیں ان کے لیے ایک چیز حکومت نے لازمی کر دی ہے کہ وہ ویکسینیشن کرائیں. اگر وہ کرائیں گے تب اور سرٹیفکیٹ دیں گے تو وہ وزارت میں جو ہے اور ان کی تنخواہ آئے گی اور وہ اپنی نوکری پہ واپس جائیں گے. پرائرٹی بیسس پہ یہ کہا گیا ہے, اگر نہیں کرائیں گے تو سندھ نے جیسے مراد علی شاہ نے اقدام لیا تھا کہ آپ کو تنخواہ نہیں ملے گی, اب وفاق نے تمام سرکاری ملازمین کے لیے لازم کر دیا کہ آپ سرٹیفکیٹ جمع کرائیں گے تو ہمارے پاس آئیں گے. صرف آپ نہیں, سرکاری ملازم نہیں, ان کے گھر والوں کے لیے بھی مکمل طور پر کہا گیا کہ تمام گھر والے ویکسینیٹڈ ہوں گے, تب سرکاری ملازمین دوبارہ واپس جاب پر
آ سکتے ہیں یا ان کو پے مل سکتی ہے. فی الحال کے لیے اتنا ہی. قمر زیدی کو اجازت دیجیے. یہ کچھ انفارمیشن تھی جو آپ کے لیے شیئر کرنی تھی ایک نئے ولاگ میں.